नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके सामने मारूफ सहाफ़ी सैयद तलत हुसैन के साथ होने वाली गुफ्तगू को पेश करने जा रहे हैं, जिसका मौजू लाहौर सियालकोट मोटरवे पर एक खातून के साथ होने वाला सानहा है। इस वीडियो को पेश करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि इस तरह के सानहा के बाद बेगैरत अफराद का तर्ज़ अमल क्या होता है और एक रियासत को किस तरह इस पर अपना रद्द-ए-अमल देना चाहिए और मौजूदा रियासत किस तरह इस सानहे पर रद्द-ए-अमल दे रही है। जी तलत भाई, लाहौर सियालकोट मोटरवे पर ख़ातून के साथ होने वाली ज़्यादती के पस मंज़र में आपसे सवाल है कि इस अफसोसनाक वाक़े के बाद CCPO लाहौर उमर शेख के गैर ज़िम्मेदाराना बयान और फिर वज़रा और मशीरों की नाजायज़ तरफदारी उमर शेख के लिए आप इस मौजू पर क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि बाज़ाहिर तो ये शर्मिंदगी का मकाम है, इसमें पुलिस की नाकामी है, इसमें इंतज़ामिया की नाकामी है, तो यहाँ पर बजाय शर्मिंदा होने के ये उमर शेख के इस बयान की इस कदर हमायत क्यों कर रहे हैं? इसकी क्या वजह, इस पर तबसरा आप फरमा दें मेहरबानी करके। शुक्रिया जी। जी बहुत शुक्रिया। ये एक सवाल नहीं है, ये दर्जनों सवाल हैं जो सब लोगों ने पूछे हैं और ज़ाहिर कौम एक ज़हनी अज़ियत में मुब्तला है और उस ज़हनी अज़लियत का अज़ाला करने के बजाय जो पुलिस अफसर हैं उन्होंने वो बयान दिया, ना सिर्फ वो बयान दिया बल्कि उसके बाद उस बयान को अपने एक वजाहती बयान के अंदर दोहराया भी और साथ में एक जुमला ये जड़ दिया कि जी मेरा मकसद उनको मुर्द इल्ज़ाम ठहराना नहीं है, और उसके बाद फिर एक लंबी वजाहत में चले गए कि वो चूँकि फ़ॉरेन नेशनल हैं या उनके मियाँ जो हैं मुल्क से बाहर रहते हैं फ़्रांस में, तो उन्होंने समझा कि फ़्रांस के अंदर उनकी आदत पड़ी हुई थी, मोटरवे पे आप ट्रैवल कर सकते हैं, पाकिस्तान में यहाँ पे नहीं होता। यानी एक ज़ख्मों के ऊपर नमक पाशी की और उसके बाद मज़ीद ज़ख्म जो हैं इन्फ्लिक्ट किए। ये मामला सिर्फ CPO उमर शेख का नहीं है, उनके बारे में उनके अपने डिपार्टमेंट की जो रिपोर्ट्स हैं और उनके बारे में उस सिलेक्शन बोर्ड की जो रिपोर्ट्स हैं वो मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही हैं। अगर आप उनको पढ़ लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उनका सारा कैरियर जो है वो किस किस्म का रहा है और इस सारे कैरियर में उन्होंने क्या कारनामे सर अंजाम दिए हैं। ये भी आपको इल्म होगा आपकी उनको वहाँ पर क्यों तैनात किया गया है। इतने तगड़े बंदे की सिफारिश के साथ वो वहाँ पर आए हैं कि वहाँ पहले IG को उनके लिए हटाना पड़ा और उसके बाद एक नया IG लगाना पड़ा। और इस वाक़े के ऊपर भी बड़ी हैरानी की बात है, जुरिस्डिक्शन का मामला नहीं है कि किसकी हदूद के अंदर हुआ, मामला एक सूबे की पुलिस और उसके इख्तियार के अंदर जो घिनौने जराइम हैं उसमें से टॉप मोस्ट जुर्म जो है उसका मामला है। इसके ऊपर IG को बात करनी चाहिए थी, इसके ऊपर सूबे के चीफ मिनिस्टर को, चीफ सेक्रेटरी को बात करनी चाहिए थी। पॉलिसी बयानात और असेसमेंट्स जो हैं वो उमर शेख दे रहे हैं, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि उमर शेख राव अनवार की तरह कितने पावरफुल हो गए हैं। और ये पावर जो है वो उनके ओहदे से नहीं आ रही, ये पावर उस डंडे से आ रही है जो बगल में दबाए इस ऑफिस में पहुंचे थे और जिस डंडे का जिक्र उन्होंने अपने पुराने IG के साथ किया और फिर उसके बाद वो झगड़ा शुरू हुआ। इससे भी ज़्यादा जो शर्मिंदा करने वाला ज़ाविया है इस तमाम वाक़े का वो ये है कि इनके दिफा में ऐसे लोग बोल रहे हैं जो ज़ाहरन आपको बड़े शानदार कैरियर के मालिक, अच्छी ऊंची बुलंद सोच के मालिक, कानून और माशरे के दरमियान जो तवाज़न है उसको समझने वाले नज़र आते हैं। असद उमर साहब का इंटरव्यू मैं देख रहा था, उसमें उन्होंने आलमोस्ट कंधे उचकाते हुए ये कह दिया कि जी हाँ गैर ज़रूरी था उनका ये बयान, लेकिन इसमें गैर कानूनी बात क्या है। असद उमर साहब को सिर्फ कानून की मुख्तलिफ़ जहतें पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कॉमन सेंस की बात बताने की ज़रूरत है कि किसी विक्टिम
کے بارے میں ہونے والی تحقیقات میں رخنا ڈالنا یا تحقیقات کے زاویے کو تبدیل کرنا یا ڈائلوٹ کرنا ایک بہت بڑا جرم ہے۔ تو اگر تحقیقات کرنے والے افسران یہ مفروضہ بنائے ہوئے ہیں کہ اس خاتون کے اپنے اعمال کی وجہ سے یا اس کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے یہ گھناؤنا جرم ہوا، تو انہوں نے آدھا کا کیس تو اپنی طرف سے سالو کر دیا۔ وہ تو پہلے سے ہی بتا رہے ہیں تحقیقات کے آغاز سے پہلے کہ یہ خاتون جو ہیں ان کی اپنی غلطی تھی، تو جس سے جرم کی صحت کے اوپر بہت اثر پڑتا ہے ان معاشروں میں جن میں جرم اور تحقیقات کی صحت میٹر کرتی ہیں، لیکن ہم اسی معیار کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ جو وکٹم ہے اس کو ذہنی ٹارچر پہنچانا اور اس کو بار بار یہ باور کرانا کہ تم نے اگر یہ نہ کیا ہوتا تو تمہارے ساتھ یہ نہ ہوتا، یہ بھی بہت بڑے جرائم میں سے ایک جرم ہے۔ میں اس طرح کے آپ کو 4 اور جرائم گنوا سکتا ہوں جو اس قسم کے بیانات کے زمرے میں آتے ہیں، لیکن اسد عمر صاحب کو میٹر نہیں کرتی یہ چیز، کیونکہ وہ پہلے بھی ان جیسے لوگ جو ہیں وہ بیانات جاری کرتے ہیں، اس کے بعد بھول جاتے ہیں اور پھر عقل و دانش کی دوبارہ سے ٹوپی پہن لیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ قوم کو کہ ہم کتنے ذہین ہیں۔ اسی طریقے سے ان کا دفاع جو ہے وہ جو ایڈوائزر ہیں وزیر اعظم پاکستان کے شہزاد اکبر صاحب، جو ان کو خبروں کے مطابق لانے میں جن کا کلیدی کردار ہے اس سی سی پی او کو، ان کا دفاع آپ دیکھ لیں، وہ ان کے بیان کی تشریح ان کے بہاف پہ کر رہے ہیں کہ جی ان کا یہ مطلب نہیں تھا۔ یہ صوبے کے اندر ایک شہر کا پولیس افسر ہے جس کے دفاع میں کابینہ اور پرائم منسٹر کے اسپیشل اسسٹنٹس جو ہیں وہ اس طریقے سے آ رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ اس سے بڑا اور اہم آدمی ہے ہی نہیں۔ تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ان کی ہمت کی بات نہیں ہے جو انہوں نے یہ بات کی ہے، یا شرم آنے نہ آنے کی بات نہیں ہے۔ یہ اس تمام نظام کی عکاسی کرتے ہیں، یہ پرسونیفائی کرتے ہیں اس تمام نظام کو، اپنی شخصیت میں سموئے ہوئے ہیں اس تمام نظام کو جس کے بارے میں ہم اتنے عرصے سے بات کر رہے ہیں، جس کے اندر جو ریپ وکٹم ہے وہ بیچاری خاتون، اس کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ اپنے گربان میں تو جھانکیں ذرا، آپ اپنے ساتھ تو دیکھیں آپ نے کیا کیا ہے۔ اگر آپ یہ نہ کرتی ہیں، آپ اندازہ کرتے ہیں کہ اس طرح کی باتیں کہنے سے ان کی جو فیلنگ آف گلٹ ہے اپنے بارے میں جو ان کے ساتھ ہوا، وہ ایک طویل المدت اور شاید تاحیات ذہنی مرض کے اندر تبدیل ہو سکتی ہے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ فرانس نہیں ہے، تو آپ کو علم ہے کہ آپ دنیا کو کیا بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر سڑکیں محفوظ نہیں ہیں، موٹر ویز محفوظ نہیں ہیں، اور پھر کہا جاتا ہے کہ لوگ پاکستان سے دوسرے ممالک میں کیوں چلے جاتے ہیں۔ پھر ساتھ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ بھائی دوسرے ممالک کی طرح آپ کے پاس یہاں پہ آزادی نہیں ہے، موٹر وے کے اوپر رات کو آپ نے سفر نہیں کرنا۔ تو یہ جو نظام کا پیرایا بنا ہوا ہو، اس کے اندر سی سی پی او صاحب کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ ریاست اور انتظامیہ صرف اور صرف اس نظام کے چلانے والوں کے تحفظ پر مامور ہے۔ جو لوگ خود اتنے بڑے بلند قلعوں کے اندر رہتے ہوں اور افسران کے حصار میں موجود ہوں اور سینکڑوں ہزاروں لوگ اپنی حفاظت پر جنہوں نے متعین کیے ہوئے ہوں، ان سے آپ کیا توقع کریں گے کہ وہ آپ کی حفاظت کریں گے؟ ناظرین کرام، اس گفتگو کے بعد آپ خود اندازہ لگا لیں کہ آپ اور ہم آج کل کس دور میں رہ رہے ہیں، اور اس طرح کے معاملات کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ نظام بنایا ہے۔